अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अमलियात जफ़र एंड नजुम। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, मैं आज आपके लिए एदाद मुताहबा का मोहब्बत का ख़ास अमल लेकर आया हूँ। इसके ज़रिए आप हाज़िर मतलूब यानी मतलूब आपका जो महबूब है उसको आप हाज़िर कर सकते हैं। इससे होगा ये कि जो आपका मतलूब है वो तालिब बन जाता है। अगर आप कहीं पसंद की जगह शादी करना चाह रहे हैं, कहीं रिश्ता करना चाह रहे हैं, लेकिन जो आपका मतलूब है या उनके घर वाले राज़ी नहीं होते, तो इंशाल्लाह इसके करने से जो रिश्ते में रुकावट है, शादी में रुकावट है, वो दूर हो जाएंगी और सब रिश्ते के लिए राज़ी हो जाएंगे। ये नक्श रिश्ते में राज़ी करने के लिए बहुत मुफीद है। बहरहाल मैं आता हूँ अमल की तरफ। सबसे पहले आपको करना क्या है कि जो आपका मतलूब है उसका और उसकी वालदा का नाम लेकर उसके कमरी अदद हासिल करने हैं। वो जो तालिब है, जो करने वाला है अमल, उसका उसकी वालदा का आप कमरी अदद हासिल करोगे। ये जो स्क्रीन पे आपको कमरी अदद का चार्ट नज़र आ रहा है, इस चार्ट की मदद से आप तालिब माँ वालदा, मतलूब माँ वालदा के कमरी अदद हासिल करेंगे। ये जिससे चार्ट में हरूफ लिखे हुए हैं उनके नीचे जो अदद वैल्यू लिखी हुई है, आपको ये अदद हासिल करने हैं। मिसाल के तौर पे एक तालिब है जिसके कमरी अदद 1437 है, 1437, और जो हमारा मतलूब है उसके जो कमरी अदद हैं 326, 326, और जो एताद मुताबा दूम जिससे हम काम लेंगे मोहब्बत का 2024 और 2296। अब करना क्या है कि जो तालिब है 1437 जिसके कमरी अदद हैं, इसमें से क्या करेंगे कि 2024 जो अदद हैं उसमें से कम करेंगे और उसको 4 खानों में पुर करेंगे। मिसाल के तौर पे 2024 से 1437 माइनस किया तो हमारे पास जवाब आया 587, 587। इसको 4 बॉक्स में पुर करेंगे। अब जो मतलूब है हमारा जिसके कमरी अदद 326 हैं, जो मैंने एताद मुताबा 2296 बताए थे, उसमें से 326 मतलूब के अदद कम करेंगे। बाकी बचे 1970 दूसरे 4 खानों में इससे भरेंगे और 9वें खाने में तालिब 1437 रख कर एक एक इजाफे के साथ पुर करेंगे और आखिरी 4 खानों में मतलूब के अदद, और जो हमारा मतलूब है जिसके कमरी अदद 326 हैं उसमें से 3 माइनस करेंगे, उसको 13वें खाने में रखेंगे, एक एक का इजाफा करके नक्श कंप्लीट करेंगे। इसमें हमारा जो अदद है तालिब का और जो हमारा मतलूब है उसके कमरी अदद नक्श में साफ नज़र आएंगे। अभी आपके ऊपर डिपेंड है, आप उधर नाम लिखो या सिर्फ अदद ही लिखो। अब ये नक्श कैसे कंप्लीट होगा उसका मैं आपको तरीका बताता हूँ। करना क्या है कि एदाद मुताहबा 2024 जिसमें से तालिब के अदद 1437 माइनस करेंगे, जो हमारे पास अदद बचेगा उसको हम पहले खाने में रख कर एक एक इजाफे के साथ नक्शे पुर करेंगे। पहले खाने में हमने रखा 587, दूसरे खाने में 588, 589, 590। ये हमने 4 दौर कंप्लीट किए। अभी मतलूब का दौर आएगा। जो हमारा दूसरा एदाद मुताबा अदद है 2296, जिसमें से मतलूब के अदद 326 माइनस करेंगे तो हमारे पास जवाब आएगा 1970। अभी 1970 से 3 माइनस करेंगे तो जवाब आएगा 1967। इसको हम 5वें खाने में रखेंगे। 1967
پھر ایک کا اضافہ کیا 1968، پھر ایک کا اضافہ کیا 1969، پھر ایک کا اضافہ کیا 1970۔ اب ہم نے جو مطلوب ہے اس کے اعداد مطابع بھی کمپلیٹ کیے۔ اب طالب کا دور ہوگا۔ طالب کے عدد پہ 1437، اس کو ہم 9ویں کھانے میں رکھیں گے، پھر ایک ایک اضافے کے ساتھ 4 کھانوں میں پر کریں گے۔ 9ویں کھانے میں ہم نے رکھا 1437، پھر 10ویں کھانے میں 1438، پھر 11ویں کھانے میں 1439، پھر 12ویں کھانے میں 1440۔ طالب کا دور بھی مکمل ہوا۔ اب جو مطلوب ہے اس کے جو عدد ہیں اس میں سے ہم 3 مائنس کریں گے، اس کو ہم 13ویں کھانے میں رکھیں گے۔ مطلوب کے عدد 326 تھے، 3 مائنس کیے تو 323، پھر 324، پھر 325، پھر 326۔ ابھی طالب کے اور مطلوب کے عدد آپ کو 9ویں کھانے میں اور 12ویں کھانے میں ظاہر ہوں گے۔ بہرحال میں اس کی چال بھی دے رہا ہوں، یہ نقشے کی چال ہے، یہ جس سے لکھا ہوا ہے 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16۔ اس چال کے حساب سے آپ نقش کمپلیٹ کرو گے۔ بہت ہی آسان اور لاجواب قاعدہ ہے۔ بہرحال یہ جو نقش ہے آپ کو جب نیا چاند نکلے، اسلامک مہینے کا نیا چاند، تو جو اس کا پہلا جمعہ آئے گا اس کی پہلی ساعت ظہرہ میں آپ کو یہ 3 عدد بنا لینے ہیں۔ آپ عمل اس جگہ پہ کریں گے جہاں پر جگہ پاک صاف ہو، اور رجال غیب کا خیال رکھنا ہے، اور زعفران کی انک سے آپ کو یہ 3 عدد نقش بنا لینے ہیں۔ سب سے پہلے آپ کو 4 خانوں کا باکس بنانا ہے، سب سے اوپر 7 8 6 لکھیں گے، پھر یہ جو قاعدہ میں نے بتایا اس قاعدے کے حساب سے آپ نقش کمپلیٹ کرو گے، اور اس کے نیچے آپ حکم یعنی کہ مقصد لکھو گے۔ فلاں بن فلاں اعلیٰ حب و عشق و محبت فلاں بن فلاں۔ پہلے مطلوب کا نام آئے گا جس کے لیے آپ عمل کر رہے ہیں، اس کا نام، پھر بن یا بنتے یعنی کہ اگر لڑکا ہے تو بن، اگر لڑکی ہے تو بنتے، پھر اس کی والدہ کا نام، آگے مقصد، شادی کرے، محبت کرے، نکاح کرے، جو بھی آپ کا مقصد ہو، پھر طالب جو عمل کر رہا ہے اس کا، پھر بن یا بنتے، پھر اس کی والدہ کا نام۔ اس طرح آپ یہ 3 عدد نقش تیار کریں گے اور اس کو کوئی بھی خوشبودار عطر لگائیں گے، اور اس کو اچھی طرح سے لپیٹ کر ایک طالب جو ہے اپنے بازو پر باندھے گا، اگر لڑکا ہے تو سیدھے بازو پر، اگر لڑکی ہے تو الٹے بازو پر۔ وہ جو دوسرا نقش ہے آپ کسی بھی پھلدار درخت میں لٹکائیں گے۔ وہ جو تیسرا نقش ہے آپ مطلوب کے راہ گزر میں دفن کریں گے، جہاں پر آپ کا مطلوب آتا جاتا ہو یا اس کے گھر میں آپ بآسانی دفن کر سکتے ہیں تو آپ وہاں پہ دفن کریں گے۔ اس کا جو رزلٹ ہے 3 سے 7 دن کے اندر آ جاتا ہے۔ بہرحال یہ اس عمل کی پوری ترتیب تھی۔ اگر کوئی بات آپ کو سمجھ نہ آئے تو کمنٹس باکس میں سوال کریں، میں اس کا جواب دوں گا۔ جو بھی اس عمل کو کرے گا 100% درست اور مجرب پائے گا۔ اللہ حافظ۔